नमस्कार। उनके खत और आप की 419वीं कड़ी 419th एपिसोड में अभिवादन स्वीकार कीजिए देवतोष का। दोस्तों, आज का खत तारीख 21 फरवरी साल 1952। बिरादरम तस्लीम, आपके 2 खत मिले। आपकी तकलीफात का मुझको एहसास था और नारायण की वालिदा की पूरी रीडिंग, मगर मैं ज़बान यूं नहीं खोलता था कि आजकल घर घर यही बात है। ज़माना उलट गया है। औरत मर्द को अपने अधीन रखना चाहती है और मर्दों में जो खूबियां होनी चाहिए वो जाती रहीं। यही वजह है कि औरतें अपना उल्लू सीधा कर लेती हैं। मर्दों की ये गलती है कि वह औरतों के हुकूक यानी अधिकार जो शास्त्रों में हैं वो उनको नहीं देते। दूसरी एक बहुत बड़ी गलती ये हो रही है कि मर्द ज़्यादातर औरतों की सोहबत में बैठते हैं और उनकी बैठक ज़्यादातर घर के अंदर तक सीमित रहती है। इसलिए उनमें जनानी आदतें पैदा हो जाती हैं और छोटी छोटी बातों पर लड़ना शुरू कर देते हैं। एक बात मैं लिखता हूँ, अगर किसी शख्स को अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है तो समझ लेना चाहिए कि उसको अपनी बीवी से भी उसी अंदाज की मोहब्बत रही होगी। गोया बीबी ने उसको और जकड़ लिया। मोहब्बत में यकसानियत होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। दूसरे के बच्चे भी अपने मालूम पड़ें। ये बहुत मुश्किल है और सबसे आला बात यह है कि उसको कुछ मालूम ही ना पड़े। दुनिया के पर्दे पर शक्ल सूरतें थिएटर के पर्दे की तरह नजर आए, गोया दुनिया एक धोखेबाज या तमाशगाह नजर आए। इस मजमून को मैं ज़्यादा तूल नहीं देना चाहता। गृहस्थी में ये आम बात है कि तकलीफात का कुछ न कुछ असर दिल पर पड़ ही जाता है, ख्वाह राजा हो ख्वाह फकीर। फर्क सिर्फ इतना होता है कि फकीर में अटल और निश्चय हालत होती है और तलातुम पैदा नहीं होता। तलातुम यानी डिस्टर्बेंस पैदा नहीं होता, मगर क्षण मात्र के लिए दिल कुछ न कुछ बैरूनी पर्दे पर जरूर असर ले लेता है। बैरूनी पर्दा मीन्स बाहरी पर्दे पर जरूर कुछ असर ले लेता है। वजह ये कि जैसा ख्याल बनता है वो उसकी तासीर दिल पर पड़ ही जाती है। खैर, ये भी सही, मदहोश उसको कह सकते हैं जो असल से गाफिल रहे। आपने जो लिखा है कि गृहस्थी के मामलात में मैं अनकॉन्शियस रहता हूँ, मगर साथ ही साथ गुस्सा भी छुपा हुआ है। आपके ख्याल से वालिदे नारायण की रुकावट का बायस यही है। इसकी वजह से कोई रुकावट पैदा नहीं हुई है। यह ख्याल आपका गलत है। ये बात हर जगह पैदा नहीं हो जाती। जिसमें फनाइयत जिसमें इंतहाई फनाइयत अपने पीर की मौजूद है। फनाइयत मर्जेंस पीर गुरु, इंतहाई एक्सट्रीम। जिसमें इंतहाई फनाइयत अपने पीर की मौजूद है, उसका ख्याल दूसरे को नुकसान पहुंचा सकता है। और मेरी और आपकी क्या हकीकत। बड़े बड़े फुकरा, फुकरा कहते हैं फकीर के प्लूरल को, बड़े बड़े फुकरा ऐसे शख्स से डरते हैं जिसमें पीर की कमाले फनाइयत हो। मगर ये ज़रूर है कि गुस्से का होना आपकी कमज़ोरी जाहिर करता है। अब मैं असल हालत नारायण की वालिदा की बताता हूँ। उनका जाति लगाव इस तरफ नहीं है और नारायण में ब्रह्म विद्या का संस्कार था, गुरु महाराज की कृपा से। और ये उन्हीं की तारीफ है कि अंदर एक चीज़ ज़रूर ऐसी पैदा हो गई कि अगर वो उभर जाए तो बहुत सा काम बन सकता है। कस्तूरी की तवज्जो से कुछ वो चमक रूह के करीब जरूर पाई जाती है। मुमकिन है कि कुछ थोड़ा सा मेरा भी हिस्सा हो, या उनकी किस्मत कि मैं रिसर्च के जोम में, जोम मीन्स गर्व में, कि मैं रिसर्च के जोम में एक खास तवज्जो दे गया था। मगर भाई, हम उम्र भर जानवर और हम उम्र भर जानवर रहे और आखिरी वक्त कहीं इत्तेफाक से बहिश्त में पहुंच गए यानी स्वर्ग में पहुंच गए,
تو ہمیں اپنی وہی جانوری عادت یاد آئے گی جس سے اصل فائدے کا احساس نہ ہو سکے گا۔ برہم ودیا بہت آسان ہے، اس کے لیے اور بھی سہل جو مر مٹنا سیکھ گیا ہو۔ اس کا سبق کوئی نہیں سیکھتا، اور سیکھے بھی کون؟ پتا ماری کا کام تو اسی میں ہے۔ پتا ماری مطلب دماغ لگانا، محنت کرنا، دماغی محنت۔ پتا ماری کا کام تو اسی میں ہے، اور مر مٹنا ابھیاسی خود سیکھتا ہے، یہ کام گرو کا نہیں ہے۔ پہلے کا دستور تو یہ تھا کہ فقراء کی صحبت میں اور خدمت میں جب لوگ جاتے تھے تو برہم ودیا وہ اسی کو دیتے تھے جو مر مٹنا سیکھ جاتا تھا۔ اور ٹھیک ہے، یہ چیز اسٹیج پہ آ کر عوام کو سکھلائی نہیں جا سکتی، اس کے سیکھنے والے ہمیشہ کم رہے اور سکھانے والے اس سے بھی کم۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ سب کا برتھ رائٹ ضرور ہے، مگر سب کا حصہ نہیں۔ جس شخص کو سستی اور کاہلی سے فرصت نہیں، اس کو برہم ودیا سیکھنے کی کب فرصت ہو سکتی ہے؟ برہم ودیا تو واقعی اسی کو آتی ہے کہ سب کام کرتے ہوئے اس کو یہ احساس ہو کہ سوائے اس کام میں جو کہ حقیقت ہے اور کسی کام کے کرنے کی فرصت ہی احساس میں نہ آئے۔ آپ نے خط میں یہ لکھا ہے کہ اپنے میں لے کرنا خلاف آپ کی رائے سے نہیں ہو سکتا۔ یہ بات آپ نے غالباً اس لیے کہی کہ مؤنث اور مذکر کا خیال رکھا۔ مؤنث کہتے ہیں استری لنگ کو اور مذکر کہتے ہیں پلنگ کو۔ یہ بات آپ نے غالباً اس لیے کہی کہ مؤنث اور مذکر کا خیال رکھا۔ یہ چیز نہیں ہے۔ فقیر میں مرد اور عورت کی تمیز ہی نہیں ہونا چاہیے۔ حالانکہ نگاہ یہ ضرور بتائے گی کہ یہ مرد ہے اور یہ عورت، مگر دونوں چیزیں اس کی نگاہ سے اوجھل ہوں گی۔ یہ خلاف یوں ہے کہ اگر میں کسی کو اپنے میں لے کرتا ہوں تو اس کے معنی یہ کہ میری نگاہ میں ابھی تک اپنی اہمیت موجود ہے اور دوسروں پر اپنے آپ کو فائق سمجھتا ہوں۔ فائق مینس سپیریئر۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی بزرگ کسی ابھیاسی کو اپنے میں فنائیت حاصل کرانے کی توجہ نہیں دیتا۔ یہ میرا خیال ہے اور مجھے صحیح معلوم ہوتا ہے۔ اور فرض کرو یہ بھی نہیں صحیح، تو جب سکھانے والا ابھیاسی کی اسٹیجز کا ذمہ دار ہے اور یاد کراتا ہے تو کیا ابھیاسی کا یہ فرض نہیں کہ اپنے آپ کو فنا کر ڈالے؟ ایک جگہ آپ نے یہ لکھا ہے کہ میں نے لڑکوں کو بطور اپنے گرو کی روحانی اولاد نہیں سمجھا، اس لیے برادرانہ برتاؤ جو کم سے کم روحانی معاملات میں نہیں ہونا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ باپ باپ ہی رہے گا اور بھائی بھائی، ایشور ایشور ہی رہے گا اور فرشتے فرشتے۔ اس میں تو کوئی حرج نہیں، بلکہ اچھا ہے اگر دل سے رشتہ دارانہ تعلقات کی رسی کٹ جائے، مگر یہ چیز ہوائی ہے اور راز کچھ اور۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ بھائی یا لڑکا کہیں چلا جائے تو دل کو تکلیف نہ ہو۔ خیال آنا تو انسانی خواص ہے، سوابھاوک ہے۔ برتاؤ دل میں، یکسانیت ظاہرداری میں۔ باپ بیٹے کے تعلقات، دنیا ان تعلقات کو ہٹا دینے سے نہیں ہٹتی، بلکہ افراد جمعیت یعنی سب کو ایک سا سمجھ لینے سے، یعنی سب میں ایک ہی روح رواں ہے۔ میں تم کو کانپور کی طرح بڑے میاں بنانے کی تلقین نہیں کرتا، وہاں راز کچھ اور تھا، اس لیے کچھ اور ہی گل کھلا۔ کیا آپ کی رائے میں بیٹے کو باپ سمجھ لینے میں اس کی عزت زیادہ بڑھ جائے گی، یا نعوذ باللہ آپ کی توقیر یعنی عزت زیادہ کھلی ہوئی صورت اختیار کرے گی؟ اس خیال سے باز آؤ، جس کا جیسا حق ہے ویسا اس کو دو اور خود بھی ویسا ہی ادا کرو۔ میں سمجھتا ہوں یہ الفاظ کا نچوڑ آپ کو سمجھنے کے لیے کافی ہوگا۔ اگر نہ ہو تو آگے لکھیے گا، میں اور واضح کر دوں گا اور کلیئر کر دوں گا۔ دعا گو رام چندر۔